अपने सबक का आगाज ग्रामर के सबक से करेंगे। ग्रामर के सबक में आज हम पढ़ रहे हैं ज़माइर मुत्तसिला का बयान। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं ज़मीर वो कलिमा जो इस्म की जगह पर इस्तेमाल हो। ज़मीर वो कलिमा जो इस्म की जगह पर इस्तेमाल हो। हमने पढ़ा था कि ज़मीर की जमा होती है ज़माइर। फिर हमने पढ़ा ज़माइर की दो अक़साम हैं, ज़माइर मुनफसिला और ज़माइर मुत्तसिला। हमने पढ़ा ज़माइर मुनफसिला वो ज़माइर जो हमेशा दूसरे कलिमात से अलग इस्तेमाल होती हैं। आज हम पढ़ रहे हैं ज़माइर मुत्तसिला का बयान। ज़माइर मुत्तसिला वो ज़माइर जो हमेशा दूसरे कलिमात के साथ मिलकर इस्तेमाल होती हैं। तो उसी तरह सबसे पहले हमने टेबल ड्रा किया। हमने कहा टेबल बनाने का तरीका ये है कि सबसे पहले 1 2 3 4 हमने 4 कॉलम लगाए, उनके ऊपर नंबरिंग की 1 2 3 4। उसके बाद हमने कहा हम रो लगाएंगे। ये ए रो पहली लगाएंगे जो कॉलम 1 और 4 से गुजरती हुई जाएगी। उसके बाद हम बी रो लगाएंगे। बी रो कॉलम 4 से शुरू होगी, 1 से गुजरती हुई जाएगी। उसके बाद फिर ए रो लगाएंगे। ए रो कॉलम 4 और 1 से गुजरेगी। बी रो कॉलम 4 से शुरू होगी, ए से गुजरती हुई जाएगी। इसी तरह ए रो फिर कॉलम 4 और 1 से गुजरती हुई जाएगी। उसके बाद हमने ये देखा था कि अगर सीगा देखना हो तो सीगा किस तरह देखा जाता है। तो ये देखें, सीगा देखने का तरीका ये है कि सबसे पहले हमने जिस कलिमा का सीगा देखना हो उसको पहले हम ऊपर देखेंगे, फिर राइट देखेंगे, फिर लेफ्ट देखेंगे। फर्ज करें यहाँ पर जो ज़मीर आएगी वो क्या सीगा होगा, वाहिद मुज़क्कर गायब। तो हम पहले भी कह चुके हैं कि ज़मीर वो कलिमा है जो इसम की जगह पर इस्तेमाल होता है। जैसे मैं कहूँ कि अली मेरा दोस्त है, वो लाहौर में रहता है। तो अब जो मैंने कहा वो ये ज़मीर है, वो कलिमा ज़मीर है। तो अगर वाहिद मुज़क्कर गायब तो क्या तर्जमा करेंगे, वो एक मुज़क्कर, तस्निया होगा तो वो दो मुज़क्कर, और जमा होगा वो सब मुज़क्कर। तो तर्जमा फिर मैंने कहा था उस दिन भी कि हमें मुज़क्कर कहने की और एक या सब कहने की ज़रूरत इसलिए पेश नहीं आती कि उर्दू में हम सियाक़ो सबाक़ से ही अंदाज़ा कर लेते हैं। जैसे अगर मैं कहूँ कि वो लाहौर में रहता है तो रहता तालिफ्ता से हमें अंदाज़ा हो रहा है कि वो वाहिद है। अगर मैं कहूँ कि वो लाहौर में रहते हैं तो इसका मतलब है वो जमा है। ते से हमें अंदाज़ा हो रहा है कि वो जमा की बात हो रही है। तो हमें वो जमा कहने की ज़रूरत नहीं रहती, सिर्फ वो से ही काम चल जाता है। आज के ज़माइर हम शुरू करते हैं। सबसे पहले ज़मीर होगी हु। हु आप पढ़ते भी आ रहे हैं, अलामात में भी आपने पढ़ा था कि हु या ही तो तर्जमा करते हैं वो। तो हु सबसे पहली ज़मीर है हु, दूसरी ज़मीर है हुमा। ये ज़मीर हम ज़माइर मुनफसिला में भी पढ़ चुके हैं। ये पहली ज़मीर का फ़र्क है, वहाँ पर हुआ था और यहाँ पे हु, हुमा, हुम। वहाँ पे था हुआ हुमा हुम ज़माइर मुनफसिला में। ज़माइर मुत्तसिला में हु, हुमा, हुम। और उसके बाद है हा, हुमा, हुन्ना। ये पहली वाहिद मुज़क्कर और वाहिद मोनस की ज़मीर ये मुख्तलिफ है। उसके अलावा बाकी वही ज़माइर हैं जो हमने ज़माइर मुनफसिला में पढ़ी थी, हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना। तो वहाँ पर था हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना। तो पहली 6 ज़माइर मिलके पढ़ लेते हैं। हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना। फिर से हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना। तो हु तर्जमा होगा वो एक मुज़क्कर, हुमा वो दो मुज़क्कर, हुम कुम तुम पढ़ते आ रहे हैं, जमा मुज़क्कर की अलामत है। हुम हो तो तर्जमा करते हैं वो सब मुज़क्कर, हुम वो। हा वो एक मुअन्नस, हुमा वो दो मुअन्नस, हुन्ना वो सब मुअन्नस। उसके बाद हाजिर की ज़माइर
کا جیسے تھا نا انتا، تو آخر سے صرف ہم نے تا کی جگہ کاف کر دینا ہے اور ان کو ختم کر دینا ہے. کا کما کم کی کما کننا. کا کما کم کی کما کننا. ادھر ہم نے پڑھا تھا انتا انتما انتم انتی انتما انتنا. تو یہاں پر ان کو ہم نے ختم کیا، صرف آخری جو حصہ تھا تا تما تم، اس کو ہم نے کا کما کم سے بدل دیا. تو مل کے پڑھتے ہیں کا کما کم کی کما کننا. پھر سے کا کما کم کی کما کننا. اب ہم 3 دفعہ شروع سے لے کر یہ پہلے 12 سیغے پڑھیں گے. ہو ہما ہم ہا ہما ہننا. کا کما کم کی کما کننا. ہو ہما ہم ہا ہما ہننا. کا کما کم کی کما کننا. ہو ہما ہم ہا ہما ہننا. کا کما کم کی کما کننا. اس کے بعد آخری 2 سیغے ہیں متکلم کے. واحد متکلم کا سیغہ یہ ہوگا یا. شا. اور جمع متکلم کا ہے نا نا. یا نا، ترجمہ میں اور ترجمہ ہم. یہ سیغہ ہے واحد متکلم، نون الف نا تثنیہ متکلم. حاضر کی ضمائر یاد رکھنے کے لیے طریقہ کا کما کم کی کما کننا یاد رہے گا. نون الف نا سے ہمیں پتہ چل جائے گا یہ جمع متکلم کا ہے. یا کا سیغہ یہ خالی یا، یہ تھوڑا سا ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے، لیکن اس کو ہم یاد رکھ سکتے ہیں. ربی میرا رب، ربی میرا رب. دیکھیں یہ دونوں کلمات ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ اس پر راضی ہو، اس سے ایک مذکر. اور جب مؤنث ہوتی ہے تو ہم پھر کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. ہم کہتے ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا. تو یہ ہے ہا. یاد رکھنے کے لیے ہم اس طرح بھی اس کو یاد رکھ سکتے ہیں. 5 دفعہ مل کے ضمائر متصلہ کی گردان پڑھیں گے. ہو ہما ہم ہا ہما ہننا. کا کما کم کی کما کننا. یا نا. ہو ہما ہم ہا ہما ہننا. کا کما کم کی کما کننا. یا نا. ہو ہما ہم ہا ہما ہننا. کا کما کم کی کما کننا. یا نا. ہو ہما ہم ہا ہما ہننا. کا کما کم کی کما کننا. یا نا. ہو ہما ہم ہا ہما ہننا. کا کما کم کی کما کننا. یا نا. آپ نے دیکھا ہو کا ترجمہ ہوگا وہ ایک مذکر، ہما وہ 2 مذکر، ہم وہ سب مذکر، ہا وہ ایک مؤنث، ہما وہ 2 مؤنث، ہننا وہ سب مؤنث. کا تم ایک مذکر، کما تم 2 مذکر، کم تم سب مذکر، کی تم ایک مؤنث، کما تم 2 مؤنث، کننا تم سب مؤنث. یا واحد متکلم، میں نا ہم. دیکھیں آپ کہتے ہیں جزاک، جزاک اللہ، اللہ آپ کو جزا دے، جزاک اللہ. اور اگر آگے فیمیل ہوگی تو پھر ہم کہیں گے جزاک اللہ، اللہ آپ عورت کو جزا دے، جزاک اللہ پھر کہیں گے. اب دیکھیں کم، ہم پڑھتے آ رہے تھے ہم کم تم جمع مذکر کی علامتیں. ہم دیکھیں ترجمہ وہ سب، کم ترجمہ تم سب. کیوں کہ یہ حاضر کی ضمیر ہے. یہاں پر آپ ضمائر میں بھی یاد رکھیں گے، ادھر میں آپ کو علامات میں بھی انشاءاللہ یاد کرواتا رہوں گا. تو ہو ہما ہم ہا ہما ہننا. کا کما کم کی کما کننا. یا نا. اس طرح ہمارا آج کا